आप सुन रहे हैं पॉलिटिकली इनकरेक्ट, होस्टेड बाय परवेज मलिक, राइट हैंड रेडियो हार्ट पेपर AM 1220। फिर उसके बाद डिवीजन हो गया। तहरीक तालिबान ने जो है वो PTI के जनाब इमरान खान साहब को चैलेंज कर दिया कि अगर ये वजीरिस्तान में आएंगे तो हो सकता है कि हमें शदीद इक़दाम का सहारा लेना पड़े। लेकिन इससे पहले कि मैं इनके बारे में मजीद गुफ्तगू करूं, इस वक्त मेरे साथ है डॉक्टर सैयद ताज साहब, जो इस वक्त कांग्रेस की तरफ रवां दवा है पूरी कामयाबी के साथ। जनाब अली, डॉक्टर साहब कैसे मिजाज हैं आपके? जी बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम भाई। ठीक ठाक है, बड़ी ज़रा-नवाज़ी है आपकी कि आपने टाइम निकाला, और आप चूंकि कांग्रेसमैन बनने वाले हैं तो हम आपसे तो पहले 3-4 दफा पहले शुक्रिया करेंगे कि आप ऑन एयर दोबारा फिर आए, लेकिन मैंने आपसे वादा किया था हम आपके ताक़ुब में लगे रहेंगे आखिरी दम तक। तो ये बताइए कि थोड़ा सा अपनी प्राइमरी के बारे में क्या हुआ, और थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन दे ताकि बाकी और लोग जो सुन रहे हैं उनका अंदाजा हो। हाँ, प्राइमरी ये हमारा मिशिगन का 11 डिस्ट्रिक्ट है जी नया, और इसमें हमारे अपोनेंट है, तो ऑलमोस्ट द रिजल्ट वाज I beat him by almost 20%, 20 points. So now I'm running against वो हमारे जो रिपब्लिकन अपोनेंट हैं वो काफी एक्सट्रीम राइट पे हैं, जिनको के रिपब्लिकन पार्टी भी पसंद नहीं करती है। तो he essentially is not being endorsed by anybody। और तो इंशाल्लाह ये ओपन सीट है हमारी, क्योंकि ओपन सीट में अब तो ये है कि जितनी मॉडरेट हैं, जो लोग इंडिपेंडेंट हैं, उनके सहारे की जरूरत है, क्योंकि अभी तक तो जो वोटिंग हुई हमारी पार्टी वाली हुई। तो ये है कि इंशाल्लाह इसमें, क्योंकि हम 4 साल से एक्टिव पॉलिटिक्स में हैं इस नेबरहुड में, तो हमारे जो लीनिंग रिपब्लिकन हैं या जो मॉडरेट रिपब्लिकन हैं, उनके सपोर्ट मिलने का बहुत ज्यादा चांस है हमें। वैसे आप डेमोक्रेटिक पार्टी के टिकट पे हैं? हम तो डेमोक्रेट हैं। आप डेमोक्रेट हैं। अच्छा, अब ये बताइए कि आप ये समझिए कि हम तो ये चाहते हैं कि आप इलेक्ट हो जाएं और कांग्रेस में चले जाएं, तो हम कह सकते हैं कि सैयद साहब जो है वो मुसलमान हैं और वो कांग्रेस में है। अब ये बताइए कि कांग्रेस में आप हैं और अभी ये वाकया जैसे हेट क्राइम जितने बढ़ गए हैं, तो फिर आप क्या स्टांस लेंगे? आप उस वक्त क्या बयान देंगे? आप किस तरह उस फ्लोर को ये यकीन बाहम का मैसेज पहुंचाएंगे कि अगर ये ज्यादती हो रही है और जैसे बिल्कुल हो रही है, उसमें आप क्या इक़दाम करेंगे? हाँ, उसमें सबसे बड़ी चीज ये है कि एक तो ये है कि हम लोग को खुद को स्ट्रांग बनाना होगा, यहाँ पे पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर में अपने को इन्वॉल्व करना होगा। और जैसे ये स्टार्ट है, जैसे हमें काफी मदद मिल रही है कांग्रेसमैन एलिसन से, और अभी कांग्रेसमैन कार्लसन से भी मिली, और इन लोग का सबका ये होता है क्या कांग्रेस में कि इंडिविजुअली एक आदमी की वॉइस अपनी सुनी नहीं जाती है, लेकिन ये कलेक्टिवली आपकी वॉइस सुनी जाती है। तब जैसे अब हम लोग अगर 2 से 3 हो जाएंगे इंशाल्लाह, तो वी कैन नंबर 1 फॉर्म व्हाट वी कॉल ए मुस्लिम कॉकस। तो मुस्लिम कॉकस बनने के बाद आपकी एक वॉइस होती है, बिल्कुल। लेकिन और वो जब बन गई तो आपको एज ए माइनॉरिटी यू हैव टू जॉइन हैंड्स विद अदर माइनॉरिटीज, बिकॉज इट इज नॉट जस्ट मुस्लिम, इट इज फॉर हर माइनॉरिटी के खिलाफ यहाँ पे हेट क्राइम्स होते हैं। और आई थिंक कलेक्टिवली हमको ज्वाइन करना पड़ेगा, और उसके बाद इसके लिए बात करना होगा। अभी याद होगा कल रात में हमारे जो मिस्टर होल्डर हैं वो विस्कॉन्सिन गए थे, बिल्कुल, एंड he categorically said that this was a purely hate crime। अब इसके लिए हमें जो कोशिश करनी है हर ग्रुप को अपने अपने नेबरहुड में कि we have to tell people what we are, और वो आप उसी वक्त कह सकते हैं जब आप दूसरे जो माइनॉरिटीज हैं और दूसरे जो मेजॉरिटी पॉपुलेशन है उनसे आप मिल के रहिए। ये बहुत इम्पोर्टेंट है, और अभी तक हम ये देख रहे हैं कि हम लोग की अपनी ग्रुप है, अपने लोग हैं, और जब तक आप बाहर नहीं निकलिएगा अपने कोकून से तब तक सुकून नहीं होगी। अच्छा, तो आप ये बताइए कि आपने जब ये 4 साल पहले ही अपनी मुहिम शुरू की और आप बड़े जमाने से उस एरिया में आप जो है वो ये इस एरिया में इन्वॉल्व हैं, सियासत में इन्वॉल्व है, मेन स्ट्रीम सियासत में, तो आपको ये जज्बा कैसे बेदार हुआ कि मैं ये यहाँ की लोकल सियासत में, अमेरिका की सियासत में हिस्सा लूं, बजाय इसके कि मैं पाकिस्तान की या हिंदुस्तान की सियासत की बातें करता रहूं? ये जज्बा कैसे उभरा आप में?
اور وہ جذبہ ایسے ہوا کہ ہمارے یہاں ایک انسیڈنس ہوا تھا 2006 میں، اگرچہ ایکچولی اٹ واز اے نان مسلم انسیڈنٹ، اور جو وہ انسیڈنٹ ہوا تو ہمارے یہاں ایک چھوٹا مندر تھا بہت پہلے سے 1970 سے جب لوگ آنا شروع ہوئے تھے جی، تو اس کو وہ لوگ جب پاپولیشن بڑھ گئی تو ظاہر ہے وہ چاہتے تھے کہ اس کا ایکسپینشن کرنا، تو پلاننگ کمیشن ان کو بہت ہارڈ ٹائم دے رہا تھا، اور اسی پلاننگ جو سٹی کی پلاننگ کمیشن ہوتی ہے جی جی جی، تو وہ ہارڈ ٹائم دے رہی تھی، تو اس ہارڈ ٹائم دیتے ایک بار کے میٹنگ میں ایک پلاننگ کمیشن کے ممبر نے کہہ دیا کہ بھائی ان لوگوں کو اتنے بڑے مندر کی ضرورت کیا ہے جب ان کے گھر میں تو باتھ روم بھی نہیں ہوتا ہے، اینڈ دا لیڈیز ہیو ٹو گو ٹو دا فیلڈ. اچھا، تو دیٹ تھنگ اسٹرک می کہ اسی وقت، اور اس وقت ہم پالیٹکس میں بالکل نہیں تھے جی، somebody has to represent us. تو آپ کے دل میں یہ بات اتری کہ اتنی گھٹیا بات اس پلاننگ اینڈ زوننگ میں اس آدمی نے کر دی اور آپ کا جذبہ بیدار، تو آپ کے ساتھ کچھ اور لوگ شامل ہوئے جو اس کو سمجھتے تھے کہ آپ یہ کریں، اور آپ نے جو آپ کی جو کمیونٹی تھی جو جس میں تمام لوگ رہتے ہیں سوائے سب کے لیے آپ نے کیا کیا؟ نہیں تو ہمارے ساتھ یہ ہوا کہ پھر دین آئی اسٹارٹڈ لوکنگ کہ صاحب کون ریپرزینٹ کرے گا آپ نے، تو لوگوں نے کہا کہ بھائی اس شہر میں تو کبھی کوئی ڈیموکریٹ کے مطلب کبھی جیتا ہی نہیں آج تک لائف میں، تو اینی وے لوگوں نے ساتھ دیا، بٹ الیکشن تو الیکشن ہے، یو نیور نو واٹ ول ہیپن، بٹ الحمدللہ آئی سکسیڈیڈ in 2008 as the first Democrat and the first non-Caucasian. اس لیے کہ ہماری سٹی پیورلی ریپبلکن اینڈ اٹس اے وائٹ سٹی، تو وہاں سے ہم شروع کیا اور پھر ہم نے اس کو ایکسٹینڈ کرتے رہے. ہم اب جو ہے ہماری جتنی ساؤتھ ایسٹ ایشین پاپولیشن ہے یا ایشین پیسفک آئلینڈر پاپولیشن ہے، تو ریئلی اسپیکنگ ایون دا جوئش پاپولیشن ان مائی کانگریشنل ڈسٹرکٹ دے آر سپورٹنگ می. آپ سن رہے ہیں پولیٹیکل انکریکٹ ہوسٹڈ بائی پرویز ملک، اور ہماری گفتگو چل رہی ہے جناب سید تاج صاحب سے. تو اب یہ جو آپ کی جو آپ کا راستہ جو ہے، اگر آپ کو یہ کانگریس تک لے جاتا ہے تو وہاں پہنچنے کے بعد آپ ایک تو سجیشن یہ دے رہے ہیں کہ مسلم کوکس جو ہے اس میں مزید اور مینورٹی گروپس کے ساتھ آپ مسلم کوکس بنائیں پہلے تو، تاکہ اس کے ہاتھ اسٹرانگ ہو، جس طرح کے جوئش لابی ہے یا دوسری لابیز جو ہوتی ہیں. بالکل بالکل، وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اچھا، اور اس کے علاوہ جو ہے ہمارے چونکہ ہماری پارٹی ایسی ہے کہ ہماری پارٹی از دا پارٹی آف مائنورٹیز، جی، ہر مائنورٹی کو ہم لوگ سپورٹ کرتے ہیں. تو اس کے یہ ہے کہ ہر کا تھوڑا چھوٹا گروپ ہے، جیسے لٹینو گروپ ہے آپ کا، تو افریکن امریکن گروپ ہے، اور ایک جو بہت بڑا کاکس ہے ہم لوگوں کا اس کو کہتے ہیں پروگریسو کاکس. الحمدللہ آئی ایم گیٹنگ اے بگ سپورٹ فرام ایوری ممبر آف دا پروگریسو کاکس، اور ہر کا ساتھ آ رہا ہے. تو جتنی بھی چیز ہے نا کانگریس میں، جب بھی رولز بنتی ہیں یا جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں، اٹ از اے کلیکٹیو ایفرٹ. ایک آدمی اس کو شروع کرتا ہے، دوسرا اس کو سیکنڈ کرتا ہے، دین یو فائنڈ پیپل ٹو سپورٹ اٹ. تو یہ آپ کی جو سپورٹ ہے اور باقی لوگ جو آپ کے ساتھ ہیں، یہ سپورٹ ونس آپ سمجھیے کہ اس کے آپ فلور پہ پہنچ جاتے ہیں تو اس سپورٹ برقرار رہے گی، کیونکہ آپ کو پھر اس وقت پروف کرنا پڑے گا آپ کو. نہیں، انشاءاللہ یہ سپورٹ برقرار رہے گی، کہ اس لیے کہ ہمارے ڈسٹرکٹ جو ہے، جس ڈسٹرکٹ کو ہم ریپرزینٹ کریں گے مشیگن کا، اس میں ہماری 11% ایشین پاپولیشن، which is انڈین، پاکستانی اینڈ بنگلہ دیش. جی، اس کے علاوہ ہمارے پاس تقریباً 7-8% ہیں وہ پیسفک آئلینڈرس. ہمارے ڈسٹرکٹ میں زیادہ افریکن امریکن نہیں ہے، مے بی اونلی 1 or 2%. اچھا، وہ نہیں ہے، لیکن بٹ اٹ از اے ویری پروفیشنل، ویری ویل ایجوکیٹڈ اینڈ ایفلوئنٹ ڈسٹرکٹ ہے. اسی لیے